नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पहले तो मैं भारतवासियों को कल की भारत की पाकिस्तान के ऊपर ओडीआई में जो जीत है उसकी मुबारकबाद देना चाहूँगा। और ये मुबारकबाद आप भी और हमारी टीम भी दोनों इसके बराबर मुस्तहिक हैं। कुछ रोज केवल भी एक मैच हुआ था पाकिस्तान के साथ भारत का, लेकिन उस वक्त भी भारत ने खासा स्कोर बनाया था, लेकिन पाकिस्तान को क्योंकि बारिश हो गई तो उसकी जान बच गई थी। कल उसको ऐसा कुछ नहीं, पहले बारिश हुई, देर से गेम शुरू हुआ, लेकिन फिर गेम चलता रहा और भारत ने बहुत ज़बरदस्त स्कोर खड़ा कर दिया कि पाकिस्तान को यूं समझ लीजिए कि नामुमकिन हो गया। 356 का स्कोर भारत का था और उनको जीतने के लिए 357 का टारगेट दिया गया। इसमें विराट कोहली के 122 रन नॉट आउट और केएल राहुल के 111 रन थे। सिर्फ भारत के दो मेंबरान क्रिकेट के प्लेयर जो आउट हुए, यानी इंडिया स्कोर्ड 356 फॉर 2। अच्छा, अभी पाकिस्तान की कुछ सियासत की बात करते हैं। इमरान खान जेल में है, चौधरी परवेज इलाही जेल में है। 9 मई के वाक़े के बाद जितने भी पीटीआई के मेंबरान गिरफ्तार किए गए थे वो भी अभी तक जेल में है और नहीं लगता कि बहुत जल्दी इनकी कोई सुनवाई हो सकती है। इमरान खान के लिए भी कुछ ऐसा ही समझ सकते हैं, क्योंकि भले ही इलेक्शन हो, हुकूमत बदल भी जाए, तो भी जब तक जनरल आसिम मुनीर है, और कम से कम 2 साल तो रहेगा, 29 नवंबर 25 तक तो वो रहेगा, तो तब तक तो मुश्किल है कि इमरान खान को कोई रिलीफ मिल सके। अच्छा, इसके साथ साथ इमरान खान की जो फेवर करते थे जस्टिस उमर अता बंदयाल, सुप्रीम कोर्ट के जो इस वक्त के चीफ जस्टिस हैं, वो भी 4 दिनों के बाद रिटायर हो रहे हैं। 16 तारीख को वो भी रिटायर हो रहे हैं, हफ्ते के रोज। अब वो कोशिश करेंगे कि शहबाज शरीफ सरकार ने जो 2 अमेंडमेंट्स लाई थी, तरामीम लाई थी आर्मी एक्ट में और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में। आर्मी एक्ट के तहत जो तरामीम लाई थी उसमें प्राइवेट लोगों को भी आर्मी एक्ट के तहत ट्राई किया जा सकता है, जिसके कानून के तहत बहुत सारे पीटीआई वालों को अंदर किया गया है। और दूसरा है ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट, जिसमें इमरान खान का वो साइफर वाला मामला है और वो उसके ऊपर तलवार लटकी हुई है कि उसने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की खिलाफ वर्जी की है, क्योंकि अभी तक वो साइफर उसने वापस नहीं किया और उसकी जो तफसीलात थी, उसका जो फोटो था वो अमेरिका की एक वेबसाइट ने छापा था। तो इससे ज़्यादा और क्या खिलाफ वर्जी हो सकती है। अच्छा, अभी ये जनाब उमर अता बंदयाल जस्टिस जो हैं वो कोशिश करेंगे कि शायद ये जो तरामीम की हैं शहबाज शरीफ सरकार ने, इनको कलअदम करार दे दिया जाए। अब देखें, 4 दिनों के अंदर पता चल जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो सुओ मोटो एक्शन लिया करता था सुप्रीम कोर्ट, और जिसके तहत नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया गया था 2018 में, उसका जो है उसके लिए कानून बनाया गया था कि सुप्रीम कोर्ट को रिव्यू का हक दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट में वो लोग चैलेंज कर सकते हैं उस ऑर्डर को जो सुओ मोटो में दिया गया था। उसको जस्टिस उमर अता बंदयाल जो है कैंसिल कर चुके हैं। अब नए जो चीफ जस्टिस आएंगे, काजी फायज ईसा, हम देखें वो क्या
رخ لیتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ اس کو بحال کر دیں، کیونکہ اگر وہ بحال نہیں ہوا تو نواز شریف کا پاکستان میں آنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اس کے خلاف ایک تو نااہلی کا کیس ہے اور ایسے دوسرے بھی کئی کیسز ہیں۔ جب تک وہ اس کو چیلنج نہیں کر سکتا اور اس کو چیلنج کرنے کے بعد کوئی ریلیف نہیں ملتا، تب تک تو اس کا پاکستان واپس آنا مشکل ہی لگتا ہے۔ اب جہاں تک الیکشنز کا تعلق ہے تو سنتے ہیں کہ صدر عارف علوی، جن کا حقیقت میں جو ٹرم ہے 9 ستمبر کو ختم ہو چکا ہے، اس وقت اس کو صدر نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ پاکستان میں الیکٹورل کالج ہے نہیں جو نیا صدر منتخب کر سکے۔ الیکٹورل کالج میں سینیٹ آتی ہے، نیشنل اسمبلی آتی ہے، اور چاروں صوبوں کی جو ہے پروونشل اسمبلی، ان کے ممبران آتے ہیں۔ اب یہ سبھی جو ہیں تحلیل ہو چکے ہیں، سینٹ کے علاوہ سینٹ موجود ہے، تو اس طرح صدر کا انتخاب نہیں ہو سکتا ہے، اسی لیے ہی از کنٹینیو ایز اے پریزیڈنٹ۔ اب یہ الگ بات ہے کہ اگر جنرل عاصم منیر چاہے تو اس کو زبردستی ریٹائر کر سکتا ہے، اور پھر اس کی جگہ پہ وائس پریزیڈنٹ یعنی جو سینیٹ کا چیئرمین ہے جناب صادق سنجرانی، وہ بھی باپ کا ہے، بلوچستان عوامی پارٹی کا ہے، جس طرح اس وقت کا جو وزیر ہے، وزیر اعظم ہے انوار الحق ککڑ جو ہے، اسی طرح یہ بھی اس کا ہی ہے صادق سنجرانی۔ تو اگر ایسا ہوا تو پھر دونوں باپ کے ہو جائیں گے، یعنی دونوں پھر ملٹری کے آدمی ہو جائیں گے، صدر بھی تو اور وزیر اعظم بھی۔ جہاں تک آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکریٹس ایکٹ میں جو ترامیم کی تھی شہباز شریف سرکار نے، عمر عطا بندیال کوشش کرے گا کہ وہ ان کو کالعدم قرار دے دے، لیکن باقی وقت نہیں بچا ہے، صرف 4 دن ہے۔ اگر وہ ان 4 دنوں میں ایسا کچھ کر سکا تو ہو سکتا ہے جو 9 مئی کو لوگ پکڑے گئے تھے ان کو، اور جناب عمران خان کو، جس کو آفیشل سیکریٹس ایکٹ کے تحت اندر کیا، ایسے تو توشاخانہ کیس بھی اس کے، لیکن اس میں اس کی جو سینٹینس تھا اس کے اوپر سسپینشن کا آرڈر نکلا تھا، تو اب اس وقت تو وہ آفیشل سیکریٹس ایکٹ کے تحت گرفتار ہے۔ اگر اس میں جو ترمیم کی گئی تھی اس کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے عمران خان کو کچھ ریلیف مل جائے، لیکن ہمیں نہیں لگتا، کیونکہ جنرل عاصم منیر تو ہے اور وہ نہیں چاہے گا کہ اس قسم کی کوئی بات ہو۔ اگر اس کو کوئی ریلیف مل گیا تو اس کے اوپر اور بھی کئی کیسز ہیں، اور ہمیں نہیں لگتا کہ عمران خان کو مستقبل قریب میں، نیئر فیوچر میں کسی بھی قسم کی راحت مل سکتی ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے، جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، عذرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔